पाकिस्तान से जंग नहीं होनी चाहिए। अमरीकी सदर ने भारतीय वज़ीर-ए-आज़म को खबरदार कर दिया। नरेंद्र मोदी से टेलीफोन पर तफसीली गुफ्तगू हुई। तिजारत समेत कई अहम उमूर पर बातचीत की गई। तिजारत के जरिए मामलात हल कर रहा हूँ। भारत रूस से मजीद तेल नहीं खरीदेगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दिवाली की तकरीब से खिताब। व्हाइट हाउस में तकरीब से खिताब में सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक बार फिर पाक भारत जंग का तस्करा। कहा, मैंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग रुकवाई। पाकिस्तान और भारत दोनों एटमी ताकतें हैं। पाक भारत जंग में 7 तैयारे गिराए गए। मैं अब तक 8 जंगें रुकवा चुका हूँ। ज्यादातर जंगें तिजारत के जरिए रुकवाई। भारतीय प्रॉक्सियों फितना खवारिज और फितना हिंदुस्तान का अवाम दुश्मन एजेंडा है। भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द बलूचिस्तान की तरक्की के दुश्मन हैं। ये बलूचिस्तान में तरक्की और अवाम मुखालिफ एजेंडा फैला रहे हैं। तशद्दुद को हवा देकर शरंगेजी फैलाई जा रही है। बलूचिस्तान को इस नासूर से निजात दिलाएंगे। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम किए जा रहे हैं। पाकिस्तान खिते में अमन व इस्तेहकाम चाहता है। मुल्क की सालमियत पर किसी भी जारियत का भरपूर जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान इलाके सालमियत की किसी भी खिलाफवर्जी का फैसला कुन जवाब देगा। सरहदी खिलाफवर्जियों का फैसला कुन जवाब देंगे। शहरियों की जिंदगियों का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का नेशनल वर्कशॉप में बलूचिस्तान के शुरका से खिताब। कहा, बलूचिस्तान के लोग बासलाहियत और मुहिब्बे वतन हैं। ज़ाती सियासी मफादात के एजेंडे से रोका ना होगा। सबको मुल्क के मफाद को मुकद्दम रखना होगा। सिविल सोसाइटी और नौजवान पायदार तरक्की में किरदार अदा करें। फील्ड मार्शल का बलूचिस्तान के अवाम के फ़ायदे के लिए सूबे की बेपनाह इक़्तिसादी सलाहियतों के अदराक पर जोर। बलूचिस्तान के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमतों के समाजी और इक़्तिसादी तरक्याती इक़दाम पर भी रोशनी डाली। वर्कशॉप पे इख्तिताम पर सवाल जवाब का सेशन भी मुनक्किद हुआ। ISPR कतर में मुज़ाकरात अफगान तालिबान से हुए। कलदम TTP से नहीं। बानी PTI तहरीक तालिबान से मुज़ाकरात का कहते हैं। पाकिस्तानी बच्चों के कातलों से कोई बात नहीं होगी। खिलाफ वर्जी ना हुई तो जंगबंदी मुआहदा कायम रहेगा। मुज़ाकरात में जंगबंदी के लिए किसी मुद्दत का तयन नहीं किया गया। वज़ीर दिफा ने अफगानिस्तान पर एक बार फिर वाज़ेह कर दिया। ख्वाजा आसिफ का कहना है कि दरअंदाजी के जवाब में भरपूर कार्रवाई पर तालिबान की दरख्वास्त पर सीज़ फायर हुआ। अफगान हुकाम को दो टोक अंदाज में आगाह कर दिया। अफगानिस्तान से कोई दरअंदाजी नहीं होगी। TTP को अफगान सरजमीन पर कोई सहूलत फराहम नहीं की जाएगी। तुर्की और कतर ने भी जोर दिया, बुनियादी तनाज़ा यही है। अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान में TTP की कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल हो रही है। काबुल को बावर कराया, तमाम बात सिर्फ एक शर्त पर मुनहसर है, अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना हो। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में तिजारत बदस्तूर बंद। ज़मीनी राब्ते भी 10 रोज़ से मुनक़ता। तोरखम, चमन, गुलाम खान, अंगूर अड्डा बॉर्डर के जरिए तिजारत मुअत्तल। दोनों अतराफ ट्रकों और माल बत्तार गाड़ियों की लंबी लाइनें लग गई। फल और सब्जियां खराब होने लगीं। ताजरों को बड़े पैमाने पर नुकसान। कोयटा से चमन के लिए पैसेंजर ट्रेन बॉर्डर की सूरत हाल के बायस छठे रोज़ भी मुअत्तल। पैसेंजर ट्रेन आज से बहाल होने का इम्कान। कोयटा से पेशावर के लिए जाफर एक्सप्रेस मामूल के मुताबिक रवाना होगी। मुल्की सालमियत की किसी भी खिलाफ वर्जी पर हमारा रद्दअमल शदीद होगा। पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान सीज़ फायर हो चुका। दोबारा खिलाफ वर्जी हुई तो अफगानिस्तान को पता है हमारा क्या जवाब होगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की गुफ्तगू। कहा कि किसी भी तशद्दुद पसंद गिरोह को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कोई जत्था हथियारों के साथ होगा तो ज़रूर एक्शन लिया जाएगा। पंजाब हुकूमत TLP का मामला देख रही है। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल मेहनत कर रहे हैं। सिविल और अस्करी क़यादत की काबिशों से कामयाबियाँ मिल रही हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की MQM क़यादत से मुलाकात। सियासी सूरत-ए-हाल, अवामी मसाइल, बाहमी ताउन के फ़रोग़ पर गुफ्तगू। पाकिस्तान को दहशतगर्दी के चैलेंजेस का सामना है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने कहा है कि भारतीय टीम ने मोहसिन नकवी से ट्रॉफी नहीं ली। उन्होंने सब्र का मुजाहिरा किया। अब पूरा भारत ट्रॉफी के पीछे भाग रहा है। सऊदी काबीना का पाक अफगान जंग बंदी का खैर मकदम। इलाकाई और आलमी अमन की कोशिशों की हिमायत का आयादा।
سعودی ولی عہد کہتے ہیں کہ پاک افغان فوری جنگ بندی معاہدہ خوش آئند ہے۔ محمد بن سلمان کا اسرائیلی فوج کی واپسی کے لیے اقدامات پر زور۔ وزیراعلیٰ بدلنے سے دہشت گردی کے خلاف جنگ نہیں رکے گی۔ کے پی حکومت نے پولیس کے لیے گاڑیاں لینے سے انکار کیا، گاڑیاں پسند نہیں آئیں تو وزیر اعلیٰ پولیس کو اپنی بلٹ پروف گاڑی دے دیں۔ ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے دہشت گردوں کے خلاف لڑنا نہیں چاہتے۔ کے پی حکومت بتائے دہشت گردی کے خلاف کیا ٹھوس اقدامات اٹھائے۔ عثمان بزدار کے بعد سہیل بزدار کو سوچ سمجھ کر لگا گیا۔ ایسے کم عقل اور بچکانہ سوچ والے کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا۔ آرٹیکل 148 کے تحت صوبائی حکومت فیصلوں میں آزاد نہیں، سہیل افریدی نے کسی مجرم کو رہا کرانے کا حلف نہیں اٹھایا۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کی نیوز کانفرنس کہا کہ ٹی ایل پی انتہا پسندانہ سوچ کی حامل جماعت ہے۔ سعد رضوی کی تجوری سے 69 اعلیٰ برانڈ کی گھڑیاں ملی ہیں، 100 بینک اکاؤنٹ ٹی ایل پی قیادت کے زیر استعمال تھے، بینکوں سے سود کی مد میں کروڑوں روپے لے رہے تھے۔ پنجاب حکومت نے ٹی ایل پی سے متعلق ریفرنس بھیجا ہے۔ وزیراعظم نے نیشنل سیمی کنڈکٹر پروگرام کا افتتاح کر دیا۔ تقریب سے خطاب میں کہا ہے پروجیکٹ کا آغاز تاریخی اقدام ہے۔ منصوبے کے لیے 4.5 ارب روپے کی ایلوکیشن کی گئی، پروگرام کے لیے فنڈز کی کمی نہیں آنے دیں گے۔ ڈیجیٹل پاکستان ویژن کے تحت متعدد منصوبے شروع کیے۔ ایف بی آر ڈیجیٹائزیشن، کیش لیس اکانومی، ڈیجیٹل ورلڈز اہم منصوبوں میں شامل ہیں۔ ایف بی آر کو 100% ڈیجیٹائزڈ کیا جا رہا ہے۔ دنیا میں ایف بی آر کے کاموں کو بڑی تحسین ملی۔ دوسرے ممالک نے کھل کر داد دی کہ پاکستان میں اتنا شاندار کام ہو رہا ہے۔ موسم میں خنکی آتے ہی اسموگ کے روگ نے جکڑ دیا۔ پنجاب میں فضا انتہائی آلودہ، لاہور کا آلودہ ترین شہروں میں دوسرا نمبر AQI 256 ہو گیا۔ دلی دنیا میں آلودہ ترین شہر، ایئر کوالٹی انڈیکس 308 تک پہنچ گیا۔ پاکستان میں فیصل آباد آلودہ ترین شہروں میں سر فہرست، ایئر کوالٹی انڈیکس 416 ریکارڈ، ملتان 234، بہاولپور AQI 233، گجرانوالہ 181، پشاور میں ایئر کوالٹی انڈیکس 176 ہو گیا۔ بھارت میں دیوالی پر آتش بازی سے فضا شدید آلودہ، نئی دلی کی آلودگی سے لاہور میں اسموگ بڑھنے لگی۔ ہوائیں بھارتی شہروں سے دھواں پاکستان میں دھکیلنے کا باعث بنیں گی۔ دھرمشالہ سے 5 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں گجرانوالہ کے ذریعے لاہور اور فیصل آباد کی طرف آئیں گی۔ لدھیانہ اور سی گنگا نگر سے 6 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں ساہیوال اور برے والا میں داخل ہوں گی۔ ہریانہ سے آنے والی ہوائیں بہاولپور، ہنگر خان، ملتان کو متاثر کریں گی۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ بھارت میں دیوالی سے آلودگی کے باعث لاہور اور دیگر شہر متاثر ہو رہے ہیں۔ ایئر کوالٹی کو بہتر بنانے کے لیے پنجاب حکومت کے غیر معمولی اقدامات، پانی کے چھڑکاؤ کا عمل تیز، ہاٹ سپاٹس پر اینٹی سموک گنز کا بھی استعمال۔ راولپنڈی، اسلام آباد اور ہری پور میں زلزلے کے جھٹکے، پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے کئی شہر بھی لرز اٹھے۔ سوات، چترال، لوئر دین، مالاکنڈ، بٹاگرام، باجوڑ، ہنگو اور گرد النواح میں زلزلے کے جھٹکے۔ ٹیکسلا، حسن ابدال، واہ کینٹ اور گرد النواح میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں بھی زلزلہ، ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 5.3 ریکارڈ کی گئی، جبکہ مرکز کوہ ہندو کش ریجن تھا۔